अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। आज की ब्रेकिंग न्यूज़ से तो आप वाकिफ़ हो चुके ही होंगे। आज इमरान खान को डिस्क्वालीफाई कर दिया गया है। 5 साल के लिए इमरान खान को नाअहल किया गया है। 3 साल के लिए इमरान खान को कैद करने का फैसला किया गया और 1 लाख रुपए तक इमरान खान को जुर्माना पे करना पड़ेगा। ये तो खैर वो बात है जो तकरीबन हर कान ने सुन ली है और हर आँख ने इस फैसले को सोशल मीडिया पर, मेन स्ट्रीम मीडिया पर देख ली है। आखिर ऐसी कौन सी चीज़ थी कि इमरान खान को डिस्क्वालीफाई करना इतना ज़रूरी था और 16 महीने लग गए ये टारगेट अचीव करने में पीडीएम को और उन लोगों को जो ये चाहते हैं कि इमरान खान को सियासत से दूर रखा जाए, इमरान खान को दोबारा इक़्तिदार में ना आने दिया जाए। 16 महीने का अरसा एक बड़ा टाइम होता है, लेकिन उससे पहले कुछ बारीक वारदातें डाली गई। उनमें से जो सबसे बड़ी वारदात डाली गई इम्पोर्टेड रजीम के ज़रिए या इम्पोर्टेड रजीम को इस्तेमाल करते हुए, वो ये था कि पाकिस्तान में महंगाई का एक तूफ़ान बर्पा किया गया और लोगों को शायद ये लगता है कि ये एक नेचुरल चीज़ थी, नेचुरल तरीके से जो है महंगाई आई पाकिस्तान में, तो ऐसा कुछ नहीं है। दरअसल महंगाई या लोगों की हिम्मतें या लोगों का हौसला पस्त करने के लिए ज़रूरी होता है कि उनके पेट पे लात मारी जाए, उनके बच्चों को जो उनकी नेसेसरी ज़रूरियात हैं उनसे दूर रखा जाए, ताकि लोग मजबूर हो जाएं और मजबूर होकर वो घरों में बैठ जाएं। और जिन लोगों को ये सिस्टम सूट करता है और जिन लोगों को ये सिस्टम में रहते हुए फ़ायदा है, वो लोग ये चाहते हैं कि इस तरह का कुछ भी ना हो कि ये आवाम जो है अपने पाँव पे खड़ी हो सके, ये अपने लिए एहतजाज कर सके, अपने हुकूक़ के उसूल के लिए ये रोडों पर आ सके। तो उसके लिए ये ज़रूरी था कि इन्होंने इस कदर महंगाई की कि हर चीज़ जो है उसकी कीमत आसमानों तक पहुंच गई। ये एक एजेंडे का, प्लान का एक हिस्सा था और इसको अब आगे भी मज़ीद जो है वो चलता रहेगा। अब तो खैर मईशत की कमर इस कदर तोड़ी गई है कि अब तो अगर जितना भी बाहर से अगर आपको कर्ज़ा लेकर आप आएँ पाकिस्तान के अंदर, तो ज़्यादातर यही होगा कि वो जितना भी पैसा होगा वो कर्ज़ों की मद में चला जाएगा। पाकिस्तानियों की जब तक मुल्क के अंदर से हमारी एक्सपोर्ट्स यानी हम अपनी चीज़ें बेचकर पैसा कमाएंगे नहीं, तो हम कर्ज़ों पे तो इस मुल्क को चला नहीं सकते। वक्ती रिलीफ होता है, पेट्रोल जो है वो आपको पता है हमारा जो सबसे बड़ा मेन ख़र्चा आता है पाकिस्तानी मईशत को, जिससे धक्का लगता है या धचका लगता है, वो पेट्रोल है या पेट्रोलियम मसनूआत हैं। जब भी हम ख़रीदते हैं तो हमें उसकी पेमेंट डॉलर्स में करनी पड़ती है, तो वो डॉलर्स जो हैं वो हमारा डॉलर्स, अच्छा कुछ लोगों को लगता है कि वो डॉलर्स पाकिस्तान में आ जाते हैं, वो पाकिस्तान में नहीं आते। वो अगर आपको IMF देता है तो वो अपने पास ही रखते हैं, सिर्फ हमारी उधरी से पेमेंट करते हैं और वो फिर दोबारा उनके हाथ में चला जाता है। यानी ये सिस्टम इसको इस तरह से रखा गया है कि बांध के रखना है, किसी को भी उसकी स्पेस से बाहर नहीं जाने देना। तो ये इस तरह का एक सिस्टम है। अब जब ये सब कुछ हो चुका है तो मैं महसूस कर रहा हूँ, मैंने भी खबर सुनी तो मुझे भी ऐसा लगा कि ये खबर जो है ये डिसहार्टिंग खबर थी, थोड़ी मायूसी पैदा हुई। लेकिन मैं पाकिस्तानियों को बिलखुसूस और PTI के सपोर्टर्स को, वोटर्स को, वो लोग जो इमरान खान को पसंद करते हैं, उनके लिए मेरा ये पैगाम है कि हिम्मत रखें, हौसला रखें, हौसला ना हारें, हिम्मत ना हारें। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने चाहा तो इंशाअल्लाह पाकिस्तान उठेगा, पाकिस्तानी भी उठेंगे, हमारा मुल्क इंशाअल्लाह अज़ीज़ बहुत जल्द सुरखरू होने वाला है। खान भी सुरखरू होगा, पाकिस्तान भी सुरखरू होगा, पाकिस्तानी अवाम भी सुरखरू होगी और जो अवाम के हक़ हुकूक़ हैं वो इंशाअल्लाह अवाम को उनकी दहलीज़ तक पहुँचेंगे। थोड़ा टाइम लग सकता है, थोड़ा टाइम बार्गिंग पीरियड होगा ये, लेकिन आप यकीन रखें कि इंशाअल्लाह अज़ीज़ इस मुल्क की जो डायरेक्शंस हैं ना वो चेंज होने वाली हैं। इस मुल्क के इदारों की डायरेक्शंस भी चेंज होने वाली हैं। ऐसा नहीं होता कि पिछले 75 साल से देखें, अगर मैं कोई इनफरादी गुनाह करता हूँ ना तो उसकी सज़ा अल्लाह की मर्ज़ी मुझे दे, माफ़ कर दे।
لیکن جب میں کسی کے ساتھ زیادتی کرتا رہوں گا تو 75 سال تک کی زیادتی، 75 سال تک تو اب مطلب ایک بندے کی عمر نہیں ہوتی آج کل، تو ویسے بھی اوسط عمر تقریباً آپ کہہ سکتے ہو 40-45 سال یا 50 سال ہے زیادہ سے زیادہ، تو 70-75 سال تو ایک بہت بڑی زیادتی ہے۔ تو آپ یہ 75 سال کا حساب جو ہے نا، یہ اب چکتا کرنے کا وقت آ چکا ہے۔ آپ ہمت رکھیں، حوصلہ رکھیں اور اطمینان سے رہیں۔ انشاءاللہ العزیز یہ جو فیصلہ دلایا گیا ہے ہمایوں دلاور کے ذریعے، اس کی کوئی حیثیت نہیں ہے، یہ ایک ہفتے کے اندر اندر جو ہے اس کا عطیہ پانچہ ہو جائے گا، اور یہ سزا بھی، یہ جو کنویکشن کی گئی ہے عمران خان کی، یہ بھی معطل ہوگی، بلکہ یہ پھر سے کالعدم بھی ہو جائے گی انشاءاللہ العزیز۔ آپ صبر رکھیں، ہمت رکھیں، حوصلہ رکھیں، ڈسہارٹ نہ ہوں۔ جو سب سے میرا بڑا آپ کو سب کے لیے ریکویسٹ ہے، میرا پیغام ہے، وہ یہی ہے کہ سب سے بڑھ کر آپ نے گھبرانا نہیں ہے۔ عمران خان کہا کرتا ہے گھبرانا نہیں ہے، ڈسہارٹ نہیں ہونا، نا امید نہیں ہونا، مایوس نہیں ہونا۔ یہ سب کچھ آپ کو مایوس کرنے کے لیے، ڈسہارٹ کرنے کے لیے کیا جا رہا ہے، کیونکہ ان کے پاس کوئی اور طریقہ نہیں ہے۔ عوام کے دلوں میں رچ بس گئے خان، اور 75-80% پاپولیشن جو ہے وہ عمران خان کو پسند کرتی ہے، کیونکہ یہ ووٹ کے ذریعے سے تبدیلی لا نہیں سکتے، تو اس لیے عوام کو مایوس کر رہے ہیں، عوام کو، لوگوں کو، پاکستانیوں کو ڈسہارٹ کر رہے ہیں، اور یہ مطلب ایک نیریٹو بنانے کی کوشش کر رہے ہیں کہ جی دیکھیں جی وہ عمران خان بھی تو چور تھا، اس کو عدالتوں نے سزا دی، جب یہ کہ جی تو عمران خان نے اپنا سب کچھ، عمران خان تو کہہ رہا تھا کہ میرا کیس سنو، صحیح طریقے سے سنو، میں آپ کو سارے ثبوت بھی دیتا ہوں، میں آپ کو تسلی کرواتا ہوں، لیکن عمران خان کو یہ نہیں کیا گیا۔ تو عمران خان کی اور نواز شریف کی یا زرداری کا یا اور دوسرے کسی بھی سیاستدان کا تقابلہ یا مقابلہ تو بالکل ہو ہی نہیں سکتا، کیونکہ ایک بندہ جو آج سے 4 سال پہلے، 4.5 سال پہلے 50 روپے کے اسٹامپ پیپر پر لندن گیا تھا دوائی لینے، وہ آج تک پاکستان نہیں آ رہا۔ وہ کہہ رہا ہے کہ سارے گراؤنڈ یعنی عمران خان کو اریسٹ بھی کرو، اس کو نااہل بھی کرو، اس کو یہ کچھ کرو، یہ سب کچھ کیا گیا ہے، ایک ڈیزائن کیا گیا تھا یہ سب کچھ۔ تو یہ ڈیزائننگ جو ہے انشاءاللہ اس کو ریورس لگے گا، آپ دیکھیں گے، اور آپ کو تسلی رکھنی چاہیے، آپ کو ہمت، حوصلہ رکھنا چاہیے، اور یہ جو خواب سجا کے بیٹھے ہوئے ہیں کہ ہم ایک دفعہ پھر سے اقتدار میں آئیں گے، تو اللہ رب العزت نے چاہا تو ابھی یہ اقتدار کا، ان کے اقتدار کا سورج جو ہے وہ غروب ہو چکا ہے۔ اب عمران خان کا سورج جو ہے وہ اقتدار کا ایک دفعہ پھر سے نمودار ہوگا، اور بہت اچھے طریقے سے نہ صرف نمودار ہوگا بلکہ سال ہر سال تک اس کا اثر جو ہے پاکستانی عوام قوم دیکھے گی، اور یہ پاکستان انشاءاللہ اپنے پیروں پہ بھی کھڑا ہوگا، عوام بھی خوشحال ہوگی، اور لا اینڈ آرڈر اور قانون کی بھی بہتری ہوگی۔ تو سب سے پہلے اور سب سے آخر میں نے یہ جو ریکویسٹ کی ہے کہ مایوس نہ ہو، نا امید نہ ہو، حوصلہ رکھیں، ہمت رکھیں، احتجاج کریں، پرامن احتجاج کریں۔ پرامن احتجاج کا حق جو ہے ہمیں ہمارا آئین دیتا ہے، پرامن احتجاج سے نہ کوئی آپ کو روکتا ہے اور نہ آپ رکیں۔ صرف توڑ پھوڑ، افراتفری، اور بالخصوص آپ کے ساتھ کچھ لوگ احتجاج میں اگر آپ دیکھیں کہ وہ فتنہ فساد کرتے ہیں یا شر پسند ہیں، تو ان کو دبوچنے کی کوشش کریں اور ان کی ویڈیوز بنائیں، ان کی کوشش کریں کہ ان کی جو آئیڈینٹی ہے اس کو ٹریس کیا جا سکے جی کون لوگ ہیں۔ تو یہ ساری چیزیں ہیں، اور یہ امید اپنے اندر قائم رکھیں کہ اللہ رب العزت نے اس شر میں سے انشاءاللہ عمران خان کے لیے خیر نکالنی ہے، اور آپ دیکھیں گے کہ اس شر میں سے عمران خان کے لیے اللہ تعالیٰ خیر نکالے گا اور خیر نکلے گا۔ آپ سب کے دیکھنے سننے کا شکریہ۔